अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं कि अगर कोई शख्स जिसने किसी मालक जायदाद के साथ एग्रीमेंट टू सेल किया हो, यानी इकरारनामा मुआहदा बै किया हो, तो क्या ऐसा शख्स मालक की इजाज़त के बगैर इसी जायदाद का किसी तीसरे फरीक के साथ एग्रीमेंट टू सेल कर सकता है? क्योंकि हमारे मुआशरे में यह भी एक फ्रॉड हो रहा है कि एक मालिक जायदाद जो है वो अपनी जायदाद का एग्रीमेंट टू सेल यानी इकरारनामा मुआहदा बै किसी दूसरे फरीक के साथ करता है। जायदाद की रकम तय होती है जिसे ज़र समन कहते हैं, कंसिडरेशन अमाउंट वो तय की जाती है। इकरारनामा मुआहदा बै की तकमील का वक़्त मुकर्रर किया जाता है और बाज़ सूरतों में एडवांस लेकर के मालिक मकान उस जायदाद का कब्ज़ा भी दूसरे फरीक को दे देता है। लेकिन उस इकरारनामे में मालिक जायदाद ने दूसरे फरीक को ये अख्तियार नहीं दिया होता कि वो इसी जायदाद का किसी तीसरे फरीक के साथ भी एग्रीमेंट टू सेल यानी इकरारनामा मुआहदा बै कर ले। लेकिन वो जो दूसरा फरीक होता है वो किसी तीसरे फरीक को चालाकी के साथ झूठ बोलकर शीशे में उतारता है कि जनाब ये जो मालिक जायदाद है ये मेरा बहुत करीबी दोस्त है या मेरा जानने वाला है या हमारे बड़े अच्छे मरासम हैं और मैं आपको इनकी प्रॉपर्टी जो है आपके नाम डायरेक्ट इसकी रजिस्ट्री करवा दूंगा, इसका इंतकाल करवा दूंगा, इसकी मलकियत आपके नाम पे डायरेक्ट करवा दूंगा मालिक जायदाद से। तो इस तरह से एक तीसरे फरीक को शीशे में उतार कर वो उससे एग्रीमेंट टू सेल कर लेता है और उससे भी एडवांस ले लेता है और बाज़ सूरतों में जो मालिक मकान ने उसको कब्जा दिया होता है वो कब्जा भी आगे तीसरे फरीक को मुंतकिल कर देता है। तो इस तरह से उस जायदाद पर और उस मालिक के जायदाद पर फ्रॉड जो है वो इस तरह से किया जाता है। अब देखना यह है कि क्या जो दूसरे फरीक ने तीसरे फरीक के साथ एग्रीमेंट टू सेल किया मालिक की जायदाद से मुतल्लिक, क्या उसकी कानूनी हैसियत है कोई? तो उस सूरत में अगर हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के सेक्शन 10 और 11 को पढ़ें या अगर ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट को पढ़ें तो हमें पता चलता है कि कोई भी शख्स जो कि कॉम्पिटेंट ना हो कोई एग्रीमेंट टू सेल करने का, तो अगर उसने कोई ऐसा एग्रीमेंट टू सेल किया तो वो कानून की नज़र में नल एंड वॉइड होगा, अनएनफोर्सेबल होगा और ऐसे एग्रीमेंट की कोई कानूनी हैसियत नहीं होगी। जैसे कि अभी जो मिसाल मैंने दी उसमें जो दूसरे फरीक ने तीसरे फरीक के साथ एग्रीमेंट टू सेल किया उसकी कानून में कोई गुंजाइश नहीं है, कोई हैसियत नहीं है। असल में जो भी एग्रीमेंट होता है या जो भी कॉन्ट्रैक्ट होता है वो अकॉर्डिंग टू द प्रोविजंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सेक्शन 10 और 11 में जो शराइत दी गई हैं उसके मुताबिक होना चाहिए। यानी जो शख्स एग्रीमेंट टू सेल कर रहा है वो कॉम्पिटेंट होना चाहिए, यानी वो जहनी मफलूज नहीं होना चाहिए, नाबालग नहीं होना चाहिए और तीसरा ये कि उसके पास पूरा अख्तियार होना चाहिए कि वो आगे प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर सके और उस प्रॉपर्टी के मुतल्लिक एग्रीमेंट टू सेल या कॉन्ट्रैक्ट कर सके। अब जो मैंने मिसाल अभी आपके सामने रखी उसमें जब जो तीसरा फरीक है जब उसको पता चलता है कि उसके हाथ से तो रकम भी चली गई और जो मालिक जायदाद है वो उसको प्रॉपर्टी भी उसके नाम पे रजिस्ट्री करके नहीं दे रहा या इंतकाल नहीं उसके नाम पे करवा रहा, तो उस सूरत में वो क्या करता है कि वो फरीके दोम को जिसके साथ उसने एग्रीमेंट टू सेल किया होता है उसको और मालिक जायदाद को दोनों को पार्टी बना करके अदालत में स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ द एग्रीमेंट का केस फाइल कर देता है और जो बकाया रकम, जो बकाया ज़र समन उसकी तरफ एग्रीमेंट टू सेल के मुताबिक वाजिबुल अदा होता है वो भी कोर्ट में जमा करवा देता है। इस सूरत में अब देखना यह है कि क्या इस तरह का एग्रीमेंट टू सेल जो मालिक जायदाद है उस पर बाइंडिंग है, क्या वो उसका पाबंद है? क्योंकि उसने जो एग्रीमेंट टू सेल दूसरे फरीक के साथ किया था उसमें तो उसको ये अख्तियार ही नहीं दिया था कि वो आगे किसी और तीसरे फरीक के साथ एग्रीमेंट टू सेल करे या उसको प्रॉपर्टी जो है उसका कब्जा भी उसको दे दे। ऐसा तो उसने कोई इकरारनामा मुआहदा बै नहीं किया था। अब तीसरे फरीक ने उसके खिलाफ तामील मुख्तस का केस कर दिया। तो इस सूरत में जो मालिक जायदाद है उसके पास क्या रेमेडी है, वो क्या करे? उसके लिए मैंने अर्ज करना थी कि जो मालिक जायदाद है
وہ اگر چاہے تو سیپریٹ سوٹ فائل کرے سیکنڈ اور تھرڈ پارٹی کے خلاف، یا جو تھرڈ پارٹی نے اس کے خلاف دعویٰ کیا ہے تعمیل مختص کا، اس میں کاؤنٹر کلیم کرے کہ جناب اپنے جواب دعویٰ میں کہ جناب یہ جو ایگریمنٹ ٹو سیل فریق دوم اور فریق سوم کے درمیان ہوا ہے یہ غیر قانونی ہے، یہ میرے اوپر بائنڈنگ نہیں ہے، ایون یہ انفورسیبل نہیں ہے، کیونکہ اس میں میری رضامندی شامل نہیں ہے، میری فری ول کے ساتھ، فری کانسنٹ کے ساتھ یہ ایگریمنٹ ٹو سیل نہیں ہوا۔ اور ساتھ میں وہ یہ کلیم کرے گا اسپیسیفک ریلیف ایکٹ کے سیکشن 42 کے تحت کہ جناب یہ جو دونوں فریقین کے درمیان، فریق دوم اور سوم کے درمیان میری پراپرٹی کا جو ایگریمنٹ ہوا ہے اس کو نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کیا جائے انڈر سیکشن 42 آف دا اسپیسیفک ریلیف ایکٹ۔ اور ساتھ ہی وہ یہ بھی کورٹ سے کلیم کرے گا انڈر سیکشن 54 آف دا سیم ایکٹ کہ جناب ان دونوں فریقین کو پابند کیا جائے، منع کیا جائے کہ وہ اس پراپرٹی کا کسی چوتھے پانچویں بندے کے ساتھ ایگریمنٹ سیل نہ کریں، اور ساتھ میں اگر پوزیشن اس کے پاس نہیں ہے، پوزیشن تیسرے فریق کے پاس چلا گیا ہے، تو وہ پوزیشن یعنی قبضہ بھی کلیم کرے اپنے کاؤنٹر کلیم میں یا سیپریٹ دعوے میں، یہ جو فریق دوم اور سوم تھے ان کے خلاف۔ تو اس طرح کے جو ایگریمنٹ ٹو سیل لوگ عام طور پہ کر لیتے ہیں، تیسرے فریق کو جھوٹ بول کے، شیشے میں اتار کے، چالاکی کے ساتھ، تو ایسے ایگریمنٹ یا کانٹریکٹس کی اکارڈنگ ٹو دا پروویژنز آف کانٹریکٹ ایکٹ کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ اور اس صورت میں اگر اس طرح کا کوئی دعویٰ فریق سوم نے فریق دوم اور فریق اول کو یعنی مالک جائیداد کو پارٹی بنا کر کے کیا ہے تو وہ خارج ہو جائے گا، اور جو کاؤنٹر کلیم مالک نے کیا تھا فریق دوم اور سوم کے خلاف وہ ڈگری ہو جائے گا۔ تو میں نے آج اس ٹاپک پہ بات کرنا تھی کیونکہ یہ کافی سارے کیسز جو ہیں وہ عدالتوں میں اس طرح سے آتے ہیں، جو فریق دوم اور سوم آپس میں کنائونس کر لیتے ہیں، سازش کر لیتے ہیں اور مالک کے خلاف اسپیشل پرفارمنس کا دعویٰ کر دیتے ہیں۔ بدقسمتی سے بعض دفعہ مالک نے جائیداد کا قبضہ بھی دے دیا ہوتا ہے فریق دوم کو، اور اس نے آگے فریق سوم کو دے دیا ہوتا ہے۔ تو ان دونوں کو کاؤنٹر کرنے کے لیے فریق دوم اور سوم کو مالک جائیداد کو یہ سٹیپ لینا چاہیے، قبضہ بھی اس کو واپس ملے گا، اور جو فریقین کے درمیان ایگریمنٹ ٹو سیل ہوا ہے وہ بھی ختم ہوگا، اور جو مالک مکان نے فریق دوم کے ساتھ ایگریمنٹ ٹو سیل کیا تھا وہ بھی نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر ہو جائے گا، کیونکہ اس میں اگر کوئی ٹائم متعین کیا گیا تھا تو وہ اس سے لیپس کر گیا، یا جو فریق دوم تھا اس نے مالک مکان کو جو ریمیننگ کنسیڈریشن اماؤنٹ تھی، یعنی جو بقایا زر ثمن تھا، وہ اس نے ادا نہیں کیا مالک مکان کو، الٹا اس نے تیسرے فریق کے ساتھ ایگریمنٹ ٹو سیل کر کے رقم اس سے لے کر کے تو سائڈ پہ ہو گیا۔ تو اس طرح کے فراڈ جو ہیں ان کو عدالتوں میں اس طرح سے کنٹیسٹ کیا جا سکتا ہے، کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے۔ امید ہے ابھی جس ٹاپک پہ میں نے بات کی ہے کہ کیا مالک کی اجازت کے بغیر کوئی ایگریمنٹ ٹو سیل یا کانٹریکٹ کیا جا سکتا ہے، اس کی آپ کو تھوڑی آگہی ہو گئی ہوگی۔ میرا نام ہے آغا ظفر ایڈوکیٹ، آئی ایم فرام لاہور۔ السلام علیکم۔